बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटे और बेटियों, वेलकम टू माय चैनल। तो आज की वीडियो का मौजू है मौत से पहले ये ख्वाब इंसान को ज़रूर आता है। तो आज की वीडियो बहुत अहम है और ये बहुत मेहनत से आपके लिए बनाई गई है, इसलिए आपको चाहिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोस आपको मिलते रहें। चलो देखते हैं इस वीडियो में कि मौत से पहले इंसान को कौन सा ख्वाब आता है। मौत से 4 दिन पहले इंसान को ये ख्वाब ज़रूर आता है। मरने से 4 दिन पहले इंसान ये ख्वाब ज़रूर देखता है, मगर अल्लाह ताला की दी गई तौफीक से इंसान ये ख्वाब किसी को बता भी नहीं सकता। ये ख्वाब किसी से शेयर भी नहीं कर सकता। हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा करमुल्लाह वजहुल करीम की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ और दस्ते अदब को जोड़कर अर्ज़ करने लगा, या हज़रत, मेरा एक दोस्त था जिसका आज इंतकाल हो चुका है। वो दोस्त काफ़ी अरसे से ऐसी ऐसी बातें करता था जिससे हमें लगता था, यानी कि महसूस होता था कि शायद इसे अपनी मौत के करीब होने का इल्म हो चुका है। शायद इसे ये पता चल चुका है कि इन्हीं दिनों के अंदर अंदर मेरी मौत वाक़या होने वाली है। हज़रत, मैं काफ़ी दूर से आपके पास चल कर आया हूँ। मुझे बताया जाए कि क्या इंसान को पता चल सकता है कि मरने से पहले पहले कि वाकई इन्हीं दिनों के अंदर वो मरने वाला है। इस सवाल पर हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा करमुल्लाह वजहुल करीम रज़ी अल्लाह ने फरमाया, ऐ बंदा खुदा, याद रखना अल्लाह ताला ने आलम मलकूत और आलम अरवाह के अंदर एक ऐसी चीज़ रखी है जो इंसान को इस पर आने वाली तमाम आफात व बलियात, मुसीबतों और बीमारियों से आगाह करती रहती है। इंसान को ख्वाब के ज़रिए पहले ही बता देती है कि तुम पर यह परेशानी आने वाली है, तेरे ऊपर ये मुसीबत आने वाली है, तेरे ऊपर ये पहाड़ टूटने वाला है। मौत इंसान को ख़त्म करने का नाम नहीं है, इंसान को मिटा देने का नाम मौत हरगिज़ नहीं है, इंसान को फना कर देने का नाम मौत नहीं है, बल्कि इंसान को ये एक ज़िंदगी से दूसरी ज़िंदगी की तरफ ले जाने का नाम मौत है। इंसान को एक दुनिया से दूसरी दुनिया की तरफ ले जाने का नाम मौत है। अल्लाह ताला इंसान को इसके अंदर मौत के डर को ख़त्म करने के लिए इल्हामी ख्वाब दिखाता है, तो फिर इंसान ये ख्वाब देखते ही आखिरत के लिए कुछ इकट्ठा करने लग जाता है, बज़्ज़ख के लिए कुछ इकट्ठा करने लगता है। यानी बज़्ज़ख आलम बज़्ज़ख उसे कहते हैं जो क़यामत और कब्र के दरमियान है, जहाँ बंदा उसमें रहता है फौत होने के बाद, उसी के लिए कुछ इकट्ठा करने लग जाता है। पूछा क्या, या अली रज़ी अल्लाह हो, मौत से पहले पहले जो ख्वाब आते हैं, जो इल्हामी ख्वाब आते हैं, इन इल्हामी ख्वाबों के अंदर के मनाज़िर क्या आते हैं? इंसान इन ख्वाबों में क्या कुछ देखता है जिससे उसे ये पक्का यकीन हो जाता है कि इन्हीं दिनों के अंदर मैं मरने वाला हूँ? वो कौन से मनाज़िर देखता है, कौन से सीन देखता है ख्वाब की दुनिया में? हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा करमुल्लाह वजहुल करीम ने फरमाया, ये इंसान ख्वाब में देखता है कि वो मुद्दों के साथ सफ़र कर रहा है, कहीं लंबे सफ़र को जा रहा है। ये वो लोग होते हैं जिनके साथ ये अक्सर सफ़र किया करता था, जिनकी मजलिस में बैठा करता था, जिनके साथ खाया करता था, जिनके साथ पिया करता था, जिनके साथ खूब गप्पे मारा करता था। ये वो लोग हैं जो आज से कुछ अर्सा पहले इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गए, अगली दुनिया में चले गए हैं। यानी कि मरने वाले अपने जीरो कारवा के साथ जो सफ़र कर रहा होता है, सफ़ेद कपड़े इसने पहने हुए होते हैं। अब वो मरे हुए जीरो कारब मुद्दा लोग इससे कहते हैं कि अनकरीब तेरा सफ़र ख़त्म होने वाला है। ऐ बंदे, ऐ हमारे दोस्त, ऐ हमारे बेटे, ऐ मेरे भाई, अनकरीब तुम्हारा जो सफ़र ख़त्म होने वाला है, जल्द अज जल्द तुम हमारे पास आने वाले। बस ये ख्वाब इंसान को हौसला देता है, हिम्मत बढ़ाता है, मजबूत करता है। इंसान ये सोचता है कि पक्का यकीन कर लेता है कि इंसान को मिटा देने का नाम मौत हरगिज़ नहीं है।
انسان کو ختم کرنے کا نام موت نہیں ہے، بلکہ انسان کو اس کے مرے ہوئے عزیز و اقارب تک پہنچانے کا نام موت ہے۔ انسان کو اس کی مری ہوئی ماں سے ملانے کا نام ہے، انسان کو اس کے مرے ہوئے باپ سے ملانے کا نام ہے، مرے ہوئے بھائی سے ملانے کا نام موت ہے، مری ہوئی بہن سے ملانے کا نام موت ہے، مرے ہوئے دوستوں سے، مرے ہوئے عزیز و اقارب سے ملانے کا نام موت ہے۔ فانی دنیا سے باقی دنیا کی طرف لے جانے کا نام موت ہے، یہاں سے دوسری کا نام موت ہے۔ یہ سب سننے کے بعد اس شخص نے کہا، یا علی رضی اللہ عنہ، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ جو ہم نے خواب دیکھا ہے یہ الہامی خواب ہے یا شیطانی خواب ہے، یہ سچا خواب ہے یا جھوٹا خواب ہے؟ تو حضرت سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا کہ جب تم خواب دیکھنے کے بعد کانپ جاؤ، ڈر جاؤ، سہم جاؤ، تمہارا دل لرزنے لگے، تمہارا دل کانپنے لگے، تمہیں پیاس لگنے لگے، تم پانی پانی کرتے اٹھو، تو یقین کر لینا کہ یہ خواب شیطانی خواب ہے، یہ الہامی خواب نہیں ہے۔ فرمایا خواب دیکھنے کے بعد جب تمہیں حوصلہ ملے، جب تمہاری ہمت بڑھنے لگے، خواب تمہیں توبہ کرنے پر مجبور کر دے، یہ خواب تمہیں سچ بولنے پر مجبور کر دے، یہ خواب تمہیں نمازی بنا دے، یہ خواب تمہیں قرآن پڑھنے پر مجبور کر دے، یہ خواب تمہیں صراط مستقیم پر چلنے کے لیے مجبور کر دے، تو پکا یقین کر لینا کہ یہ الہامی خواب ہے، واقعی یہ سچا خواب ہے، تم جلد از جلد اس دنیا فانی سے رخصت ہونے والے ہو۔ اللہ تعالیٰ تمہیں پہلے سے آگاہ کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے عالم ملکوت اور عالم ارواح کے درمیان جس چیز کی ذمہ داری لگا رکھی ہے، جس چیز کی ڈیوٹی لگا رکھی ہے، وہ چیز تمہیں پہلے سے آگاہ کر رہی ہے کہ اے بندہ خدا، اپنی آخرت کے لیے کچھ اکٹھا کر لے، برزخ کے لیے کچھ اکٹھا کر لے، کیونکہ یہاں تو پیسے دے کر ہر چیز مل جاتی ہے، ڈالر دے کر ہر چیز مل جاتی ہے، لیکن جو اگلی دنیا ہے، جو اگلا جہان ہے، وہاں پیسوں سے کام نہیں چلے گا، وہاں آپ کو نیکیاں دینی ہوں گی، وہاں آپ کو اچھے مال دینے ہوں گے، اس لیے اس دنیا میں نیکیاں جمع کر لیں۔ اس دنیا سے رخصتی کے بعد جب اگلے جہاں کی دہلیز پر قدم رکھو گے تو جنت لینے کے لیے نیکیاں دینی پڑیں گی، نیک مال دینے پڑیں گے، پھر جنت ملے گی۔ اس دنیا میں پیسے چلتے ہیں، وہاں پر نیکیوں کا سکہ چلتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو بہن بھائیو، بیٹے تو بیٹی، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اس کے ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ جب تک ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، السلام علیکم، خدا حافظ۔